नवाज शरीफ साहब तशरीफ ला रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई है नहीं, अकेले रेस से जीत क्या जाएंगे। हुआ उनको चेयरमैन पीटीआई को? क्या मतलब हुआ? नहीं क्या हुआ? अल्लाह ताला उनको लंबी जिंदगी क्या दे। हुआ ये कि उनको सीन से आउट कर दिया। ही इज और बीबी nowhere बस now। आज का ये जो फैसला है जिसपे आप बहुत आपकी नजर में आपका पॉइंट प्रूव हो रहा है। आपको याद है कल के शो में मैं 2 दिनों से मैं जो फरियाद किए चले जा रहा हूँ कि नैप में ऑर्डिनेंस अमेंडमेंट फलाना फलाना, और मैंने कहा कि नजर बज़ाहिर ये लग रहा है कि चेयरमैन पीटीआई के लिए डिजाइन किया गया है, उनके लिए ये घड़ा खोदा जा रहा है। और मैं फोन बॉन करता रहा 2 दिन कि ये मामला उलट भी हो सकता है, ठीक है ना। लेकिन साथ मैंने आपको कल ये कहा था, आपको याद होगा कि मैंने कहा कि फिर मैंने गौर से पढ़ा तो मैं तो सारी तवज्जो वो तरामीम पे देता रहा। मैंने आपको कहा था कि दफा जो है वो 36 उसका प्रोविजो यानी इब्तदाइया एक बनाया गया है जिसमें कहा गया है कि अगर अदालत ये रिमार्क्स दे दे या करार दे दे कि जी आरिया के ऊपर झूठा मुकदमा बनाया गया था, तो ये जो आपने रिमार्क्स पढ़े हैं जज साहब के, तो ये वही है, वो यही कह रहे हैं सियासी इंतकाम का निशाना। सवाल ये उठता है कि क्या चेयरमैन साहब इस अमेंडमेंट का चेयरमैन नैब फ़ायदा उठाते हुए उन अफराद की निशानदही करने पर ज़ोर देंगे कि जिन्होंने साबिका वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ बकौल एहतसाब अदालत के आज के फ़ैसले के, जिन्हें आपने बहुत यूं करके पढ़ा है। मैंने कहा वाह ज़बरदस्त, भी तारक अजीज़ ही लगे हुए इसमें देखती आंखों और बोलते वगैरह वगैरह। लेकिन वो मैं अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि अगर बात उस तरफ बढ़ेगी तो सब डूबेंगे। बट अभी सब डूबेंगे नहीं। मैं ये कह रहा हूँ कि फर्ज करो कि इन रिमार्क्स की रोशनी में ये जो हाड़ा हुड़ी में प्रूव हो गया ना नवाज शरीफ साहब का पॉइंट एक मुकदमे में ना। कल हामिद खान साहब ने भी कह दिया, आज अदालतें भी कह रही हैं। हामिद खान साहब का किसी टीवी शो में कुछ भी फरमा देना जो है वो कानूनी फैसला तो नहीं है ना, वो राय है एक बहुत मुवक्कर और बाइज्जत और तजुर्बाकार वकील की, बेशक काबिल एहतराम वकील की, लेकिन वो फैसला तो नहीं है ना आज वाला फैसला भी नहीं है। आज वाला फैसला उस तरफ की एक वही रास्ता बनाने की कोशिश है। लेकिन आप फर्ज करो कि आप आज से 3 दिन पहले, ठीक है, आप रास्ता बना रही थी लाहौर में किसी के लिए, हमवार कर रही थी, आपके वहमो गुमान में भी था कि कल जो है वहां पर रिकॉर्ड तोड़ बारिश हो रही। आप ये कहना चाह रहे हैं कि बदल सकते हैं हालात? अरे बाबू कैसे? ये होता है ना, क्योंकि हम कैसे एक प्रोसेस है। 4-5 साल लगे हैं रास्ता बनाते हुए, अभी भी आपको लग रहा है रास्ता नहीं बना? 4-5 साल तो नहीं लगे, कब से बेचारे बाहर बैठे हुए। अब तो कोई जिक्र भी नहीं कर रहा कि उनकी तबीयत खराब थी। नहीं, उन्होंने डार साहब ने कहा कि एक और तिब्बी मुआयना हो गया, ऐसी बात नहीं। जिक्र तो मतलब देखो वो ये पॉइंट तो दूर मुआयना, देखो मैं आप एक बात बहुत गलत फहमी में आप मुब्तला हो। ठीक, सबसे पहले बात क्लियर हो जाओ। एक सहाफ़ी के तौर पर मैं हरगिज ये नहीं चाहता ठीक कि किसी के लिए राह हमवार करती हमारी रियासत और रियासती इदारे पाए जाएं और किसी का रास्ता रोकते हुए हमारी रियासत और रियासती इदारे पाए जाएं। मेरे ख्याल में अगर अखाड़े में 2 ताकतवर पहलवान होंगे तो मेरे जैसे अफराद का धंधा चलेगा जो कि मैच पे कमेंट्री कर रहे होते हैं, अरे ही हैज गिवन हिम अ पंच एंड ऑल दैट। मेरी तो रोटी इस पे चलेगी ना। ठीक है ना बात। लेकिन पॉइंट यहाँ पर एक ये भी है कि चलें, अब आप कह रहे हैं कि रास्ता हमार हुआ नहीं हुआ, जो भी हुआ, मैं कह रहा हूँ हवाएं ये पैगाम दे रही हैं कि अब कहीं ना कहीं नवाज शरीफ साहब की वापस आने की राह, जो आप कह रहे हैं, हमार हो गई है। लेकिन हो गई है या हो रही है? हो गई है, अब हो गई है। अल्फाज के चुनाव में मेरी बदकिस्मती है ये। आप फौरन एकदम चले मान लिया हो रही है, चले हाँ लेकिन चले, लेकिन अब बहस की गुंजाइश ना रही। अब बहस की गुंजाइश नहीं रही, मान लिया आपकी बात, वरना आप मानेंगे नहीं ना। ठीक है, हो रही है। चेयरमैन पीटीआई का क्या कसूर है? उनको क्यों इतना विक्टिमाइज किया जा रहा है? अभी तो कोई विक्टिमाइजेशन नहीं है, बल्कि आज अगर आप, असल में आपका प्रॉब्लम ये है कि आप अखबार हाड़ा हुड़ी में पढ़ती हो, ज्यादातर टीवी यूं देख के तो जर्नलिज्म करती हो, ठीक है, लाइक ऑल द पीपल ऑफ योर एज। आज के अखबार में हमारे दोस्त, हमारे साथी हैं, मेरे तो जूनियर हैं और बहुत अच्छे हैं, उमर चीमा, ये जिन्होंने पनामा पेपर्स भी किए थे,
انہوں نے آج سٹوری کی ہے جس میں انہوں نے نیب کے لوگوں کو کوٹ کرتے ہوئے کہا ہے کہ یہ جو امینڈمنٹس آئی ہیں جو میں 2 دنوں سے کہے چلا جا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ ان کے ہوتے ہوئے اگر ان امینڈمنٹس کا، ان ترامیم کا میرٹ پر اطلاق ہو تو زمان پاک سے اسلام آباد کی بنی گالہ میں بسے صاحب کو گرفتار نہیں کیا جا سکتا۔ اس میں وہ بیس یہ بناتے ہیں کہ ابتداءً جب انہیں نیب سمن کر رہی تھی انکوائریز کے لیے تو یہ رکاوٹیں کر رہے تھے، ہچکچا رہے تھے، لیکن اب گزشتہ کئی دنوں سے وہ باقاعدگی سے پیش ہو رہے ہیں۔ انہوں نے بلکہ یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ حالیہ جو 1-2 ان کے ساتھ جو سوال جواب ہوئے ہیں تو انہوں نے بقول ان کے انہوں نے بلکہ اپنے سے سوال کرنے والوں کو شستر کر دیا۔ وہ کہا یار مجھے کیا پتا، وہ نے کہا یہ گھڑی ہے، یہ میں نے دیا اور میں نے وہ اپنے ملٹری سیکٹری کو کہا جائے قیمت لگوا لو، تو اس نے جو بتائی تو باقی وہ جانے اس کا کام ہے، مجھے کیا پتا۔ اور اگر وہ if he says otherwise تو اس کو آئے مجھے کنفرنٹ کرے۔ یعنی یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، عمر چیمہ صاحب کی سٹوری۔ اچھا یہی بات جو ہے یہ والی کہ بھائی میرا کیا لینا دینا گھڑی کی قیمت لینی اور یہ بہت سارے یوٹیوبرز بھی کہہ رہے ہیں، اور آج کل تو آپ کو پتہ ہے یوٹیوبرز تو زیادہ قابل احترام ہیں کیونکہ اگر ان کو مبینہ طور پر میرے اور آپ کی زندگی کا فیصلہ کرنے والے جو ہیں خدا نخواستہ وہ میں نام لوں گی پھر آپ کہیں گے میں نے ایسا نہیں کہا، مبینہ، اچھا ٹھیک ہے، مبینہ بڑا ویسے سمارٹ کھیلتے ہیں۔ یہ تو کرنا پڑتا ہے، مطلب یہ کہ دیکھو زندگی میں بچ بچا کے ہی چلنا ہوتا ہے نا۔ دیکھو ہمارے ہاں کھل کے آنا چاہیے جتنی، ہاں جی بالکل کھل کے آ جائیں، اس کے بعد میں اسکرین سے غائب، آپ اکیلی بیٹھے جانا لال کپڑے پا کے، ٹھیک ہے۔ سر کل آپ نوکری سے بچ رہے تھے، نوکری لگی رہے میری، آج آپ بچ بچاؤ کی باتیں کر رہے ہیں، پھر جرنلزم کھل کے ہوتی ہے نا۔ کھل کے ہوتی ہے، پتہ نہیں کہیں ہوتی ہوگی، یہاں نہیں ہوتی، یہاں نہیں، دنیا میں بھی کہیں نہیں ہوتی، اچھا دنیا میں بھی کہیں نہیں ہوتی، ٹھیک، یاوا گوئی ہوتی ہے۔ یوٹیوبزم جو ہے وہ اس طرح کا کلاسیکل جرنلزم نہیں ہے۔ آج کل لوگ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کھڑے اور کہہ کے جس کھل کے گال کرو جی تسی کدے نہ لو، اس کے ساتھ ہو کہ جس کے لیے آپ کے ساتھ میں آنے کی راہیں مار رہی ہیں، نہیں جن کے لیے آنے کی راہیں بنائی جا رہی ہیں یا جن کے راستے مسدود کیے جا رہے ہیں، درمیان کی کوئی آدمی نہ تجزیہ سننا چاہتا ہے، چھوڑو۔ لیکن چیئرمین دیکھیں میری بات سنیے، چیئرمین پی ٹی آئی کے اوپر جو ہے وہ جی ایچ کیو حملہ کیس میں ان کو جو ملزم نامزد کر دیا، ابھی بھی آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لیے رستے ٹھیک ہیں۔ میں ہرگز یہ نہیں کہہ رہا کہ ان کے گرد گھیرا تنگ ہو رہا، نہیں ہو رہا، میں نے کہا ہے کسی بھی دن ہو رہا ہے، میں نے یہ کہا ہے کہ ہے، میں نے تو بلکہ یہ کہا کہ جب پہلے امینڈمنٹ آئی تو میرا پہلا کیا تجزیہ تھا جو ہمارا منگل کے دن تھا، نہیں منگل کے دن میرا پہلا یہ تھا کہ نظر بظاہر تو یہ ڈیزائن انہی کے لیے ہوا ہے، اٹ سیمز ٹو بی پرسن اسپیسیفک ترامیم، کہ یہ ان کے لیے گھڑا کھودا جا رہا ہے، لیکن ساتھ ہی جب اس پہ مزید غور کیا تو میں نے کہا بھائی لیکن گھڑا تو جو کھدا ہے خالی ایک ہی بندے گئی، ابھی گھڑا تو ایک کافی گہرا کھد گیا نا، سارے آ سکتے ہیں بیچ میں، تو اس میں کافی لوگ آ سکتے ہیں، تو وہ دیکھیں وہ ایک حوالے سے میری بات تھوڑی سی درست ثابت کر دی نا عمر چیمہ کی سٹوری میں، کہ بھئی وہ لوگ جو کہ ابھی تحقیق کر رہے ہیں وہ 2 باتیں کہہ رہے ہیں، نمبر 1 کہ جی اب تو وہ ہمارے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، اور دوسرا اب تو وہ کچھ ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ لیکن آپ کو لگتا ہے کہ آپ تعاون کا ان کو کوئی فائدہ ہوگا؟ دیکھیے کیس ٹو کیس ڈیپینڈ کرتا ہے نا، اتنے سارے کیس تو ہیں ان پہ، باس 9 مئی کا ساتھ کنیکٹڈ واقعات کی کیمسٹری، ان کی ریپرکیشنز آر انٹائرلی ڈفرنٹ، پلیز دیکھیے یہ فرق جان کر جیو والا جو سین ہے نا یہ وہ ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی ریپرکشن اور ہیں، اور اس کے بارے میں آپ کو لگتا ہے کہ اس کیس میں وہ پھنس سکتے ہیں؟ کس میں؟ یہ جی ایچ کیو حملہ کیس پہ اپیرنڈی جو ہمارے زیادہ متحرک رپورٹر ہیں جو میری طرح اس وقت بالکل بے بس ہو کر کونے میں بیٹھ کے دہی نہیں کھاتے، تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ جہاں حملے ہوئے تھے، جن پہ حملے ہوئے تھے وہ بہت غصے میں، اور وہ جیسے انہوں نے اپنے ادارے کے لوگوں کو سزا دی ہے اور انہیں بخشا نہیں ہے، اس میں تو سب بیچارے پریشان ہیں، عوام بھی غصے میں ہے۔ مجھے یہ بتائیں کہ اون چودھری صاحب، آپ بات نہیں سمجھ رہی ہیں نا، دیکھیے جب یہ تو ایک بہت سالڈ میسج ہو جاتا ہے نا
जब अपने आप एक लेफ्टिनेंट जनरल को और इतने सीनियर लोगों को जब आप सजा देंगे तो फिर वो बाकी कुछ लोग डिफरेंट बात भी करते हैं। लेकिन मुझे ये बताएं कि अब जो इस्तेहकाम पार्टी के रहनुमा ऑन चौधरी साहब, उनकी दरखास्त पे आप क्या पार्टी पाबंदी लग सकती है? मतलब बिल्कुल मैं ये समझता हूँ कि फिर ये भी एक यानी बच्चेगाना बात है। ये नमाज बख्शवाने गए तो रोज़ा गला पड़ने वाली बात है। देखिए, एक तो सबसे बड़ी बात ये है कि एक एवरेज सिटीज़न के तौर पर अगर ऑन चौधरी साहब की ये प्ली इंटरटेन कर दी जाए और इस पर समाज शुरू कर दी जाए तो कल को मैं किसी और जमात के खिलाफ एज नुसरत जावेद चला जाऊँगा, आप किसी के खिलाफ चली जाएंगी। तो होता भी तो ऐसे ही है। नहीं, ऐसे नहीं होता भैया। हमारे यहाँ सुप्रीम कोर्ट के ताउन से अभी तक सिर्फ एक जमात पर पाबंदी लगी है जिसका नाम था नेशनल अवामी पार्टी, जिसके सरबराह वली खान थे, जिसके नतीजे में बाद अज़ां फिर हैदराबाद ट्रिब्यूनल केस वगैरह हुआ। ठीक है, और ज़ियाउल हक साहब ने आके उनको रहा कर दिया और उसको ख़त्म कर दिया। लेकिन पार्टी पर पाबंदी बरकरार रही, इसीलिए द देन नेशनल अवामी पार्टी को काम करना पड़ा एज अवामी नेशनल पार्टी ANP। ठीक है, तो उस वक्त कौन मुद्दई था? रियासत। लेकिन अभी चले ऑन चौधरी और सिर्फ रियासत ही के पास इतने वसाइल होते हैं कि वो अदालत की सेटिस्फेक्शन के लिए सबूत दे सके कि जी हम इन बुनियादों पर इनको कलअदम ठहराना चाह रहे हैं। ठीक है, पॉइंट टेकन।